एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जो अक्सर लोग पूछते हैं, स्टूडेंट्स पूछते हैं कि अगर किसी को नजर लगी है या किसी के ऊपर काला जादू हुआ है या किसी को जिन पोजेशन है यानी जिन उसके ऊपर आ गया है, तो ऐसे सिचुएशन में ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। और ज्यादातर लोगों का एक मेंटल स्टेटस ये है, उनको लगता है कि इन चीजों का इलाज हम खुद नहीं कर सकते, या हमारे पेरेंट्स या हमारे घर पे इसका इलाज नहीं कर सकते, हमारे फैमिली वाले या हम खुद, बल्कि हमें इसके लिए किसी प्रोफेशनल बंदे के पास जाना चाहिए जो जिन निकालेगा या जादू उतारेगा या इस किस्म की चीज। अब इस बात को समझ लीजिए कि जब सोसाइटी में फ्रस्ट्रेशन बिल्ड हो जाती है तो उसके साथ एक मेन मसला ये आ जाता है कि बहुत सारे फ्रॉड और ऐसे लोग इसको प्रोफेशन बना लेते हैं। ये एक ट्रीटमेंट है जिसको आप प्रोफेशन के तौर पर डेवलप कर लिया गया है, जिसमें ना सिर्फ धोखेबाजी बहुत ज्यादा है, बल्कि काला इल्म यानी जो ब्लैक मैजिक है उसकी प्रैक्टिस करने वाले जो जादूगर काहिन अफराद हैं, वो भी अपने आप को रूप बदल के नेक बुजुर्ग और बाबा जी या पीर साहब के तौर पे सामने आ चुके हैं। बल्कि काफी अरसे से स्पेशली इंडिया पाकिस्तान में ये बहुत ज्यादा मेजर मसला है कि बहुत सारे लोग जो आपको अपेरेंटली बहुत नेक और अल्लाह के बंदे और बुजुर्ग लग रहे होंगे और पायस लग रहे होंगे, जब आप उनकी डिटेल देखते हैं या उनको आप प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं तो आपको पता चलता है कि ये जादूगर है। सो जस्ट 8 to 10 पॉइंट्स हैं जो कि आपको माइंड में रखने हैं जब भी आपने कहीं इस तरह किसी शख्स के साथ आपका इंटरेक्शन हो, कि क्या चीजें हैं जिससे आप इंस्टेंटली पता लगा सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि ये शख्स वाकई में जेन्युइनली रॉकी है, ओरिजिनली कुरान या शरई मेथड से आपको ट्रीट कर रहा है, या ये शख्स जो है वो काला जादू करने वाला है। इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो कि मैं आपको बता देती हूँ। पहली चीज ये हमने मुख्तलिफ लेक्चर्स में अलग अलग भी डिस्कस किए हुए हैं, लेकिन आई वांटेड टू मेक के एक हमारे पास कंबाइंड वीडियो हो। नंबर वन पॉइंट, जो फर्स्ट पॉइंट है वो ये है कि अगर वो आपसे आपका नाम और आपकी वालदा का नाम पूछता है, वो शख्स, ठीक है, तो याद रखिएगा कि शरीयत में क्योंकि बाप के नाम से औलाद चलती है, इसलिए जब भी कोई आपसे आपकी माँ का नाम पूछे, अपार्ट फ्रॉम के अगर आपसे स्कूल में या बैंक में या कोई दुनियावी काम के अलावा, यानी जब आप रूहानी इलाज के लिए या किसी से रूहानियत के पॉइंट ऑफ व्यू से मिल रहे हैं, वो अगर आपसे आपकी वालदा का नाम पूछे तो यू जस्ट हैव टू रन अवे फ्रॉम देयर, यानी आप भाग जाए वहां से। उसकी रीजन ये है कि वो शख्स बिल्कुल कोई नेक बुजुर्ग नहीं है, बल्कि वो काला जादू करने वाला जादूगर है। इसी तरह सेकंड पॉइंट जो आपने याद रखना है वो ये कि अगर वो आपसे आपके पहने हुए कपड़े जिन पे आपका पसीना लगा हो, यानी अनवॉश्ड क्लोथिंग जो है वो मांगे, जिसको वो कहे कि मुझे उसके ऊपर चेक करना है कि आपके ऊपर जादू तो नहीं है, मुझे आपके दुपट्टा चाहिए या बनियान चाहिए या कोई अंडरगारमेंट्स इस तरह के चाहिए जिस पे आपका पसीना लगाओ, और उसका वो क्लेम ये करता है कि मुझे आपको चेक करने के लिए कि आपके ऊपर जिन है या जादू किया हुआ है या नजर लगी है, मुझे आपके पसीने वाले कपड़े चाहिए। तो याद रखिए कि अगर कोई शख्स आपसे आपके बगैर धुले हुए पसीने वाले कपड़े मांगे तो वो जादूगर है। नंबर थर्ड पॉइंट याद रखने वाला ये है कि अगर वो आपको कोई एक्सपेंसिव या बहुत एबनॉर्मल सी चीज लाने को कहे, जैसे अगर कोई शख्स आपसे आपका जादू या जिन रिमूव करने के लिए कस्तूरी मांगे, इट्स वेरी एक्सपेंसिव। कस्तूरी जो है वो गोल्ड के तकरीबन एक समझे के रेट्स उसके जो है वो पर ग्राम होते हैं, जैसे गोल्ड के रेट पर ग्राम होते हैं, इसी तरह अगर वो आपसे कोई एबनॉर्मल सा काले रंग की भेड़ मांगे या एक आंख वाला मुर्गा मांगे या एक टांग वाली बकरी, एक टांग एब्सेंट वाली बकरी मांगे, या एबनॉर्मल सा लाइक वो आपसे कोई स्पेसिफिक उल्लू मांगे या चमगादड़ के पर मांग रहा है, तो इट मीन्स के वो जादूगर है, फौरन भाग जाने से। नंबर फोर पॉइंट ये है कि अगर वो आपको तावीज दे, किसी भी किस्म का तावीज दे पहनने के लिए, या आपको कोई धागे दे जिस पर वो दम करके दे, या उन धागों के ऊपर या किसी भी चीज के ऊपर गिरहें लगा के दे, बरकत के लिए, पहनने के लिए, अपने पास रखने के लिए, अपने वॉलेट में रखने के लिए, अपने पर्स या अपने घर की अलमारी में रखने के लिए, कहीं पर भी रखने के लिए, अगर वो आपको तावीज दे रहे हैं या इस किस्म की चीजें दे रहे हैं, तो ये प्योरली एक जादूगर का काम है, इसमें इस्लाम का, शरीयत का कोई ताल्लुक नहीं। नंबर फिफ्थ पॉइंट, अगर आपके ऊपर वो दम करते हैं तो एक बात याद रखिएगा कि जो रुकिया है, रुकिया शरिया जो है, उसके अंदर कुरान जो रिसाइट किया जाता है, जो पढ़ा जाता है, वो बावाजे बुलंद पढ़ा जाएगा, यानी वो दिल ही दिल में या मुंह मुंह में, होठों में नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि ऊंची आवाज में पढ़ा जाता है, ताकि जो शख्स वो सुन रहा है, जो कुरान सुन रहा है, उसको कुरान की रेसाइटेशन या उसकी किरत से ही रुकिया होएगा। ठीक है, तो अगर कोई शख्स अपने मुंह, उसने लाउड आवाज में कोई सूरत पढ़ना शुरू की है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़नी शुरू की है या आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू की है, और बीच में वो एकदम से लो वॉइस में हो गया कि आपको समझ आना बंद हो गया, और वो अपने होठों में ही पढ़ रहा है, और उसके बाद वो आप पे दम करता है, तो ये शख्स रुकिया शरिया नहीं कर रहा, क्योंकि रुकिया शरिया जो इस्लामिक ट्रीटमेंट है उसमें बावाज़े बुलंद कुरान पढ़ा जाता है।
اس کے علاوہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ آپ کو اپیرنٹلی ایسا لگتا ہے کہ وہ قرآن پڑھ رہا ہے، لیکن وہ کوئی اور آپ سمجھیں انکینٹیشن پڑھ رہا ہوتا ہے، یا جس میں وہ مختلف فرشتے جو ہمارے بڑے فرشتے ہیں جیسے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں، میکائیل علیہ السلام ہیں، اس طرح کے نام لے کے یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرائیل یا اسرافیل، اس کے علاوہ کچھ اب نارمل سے نام یا بدو یا کتھت یا کتھتیل یا متھتیل، اس قسم کی اگر وہ چیزیں استعمال کر رہا ہے اپنے دم میں، اس کا مطلب ہے وہ جادوگر ہے۔ نمبر 6 پوائنٹ یاد رکھنے والا یہ ہے کہ اگر وہ آپ کو کوئی کھلے کاغذ کی پرچیاں ایسے دیتے ہیں، کیونکہ تعویذ اکثر وہ بہت سارے فولڈز لگا کے اور اس کو ریپ کر کے دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی پیپر دے رہے ہیں وہ آپ کو جو آپ کھول کے پڑھ بھی سکتے ہیں، اور اس کے اندر آپ دیکھیں کہ قرآنی آیات ہیں یا کچھ نمبرز ہیں یا کچھ سمبلز ہیں جو کہ ڈبوں کے اندر لائنیں لگا کے ڈفرینٹ سرکلز کے اندر، ٹرائنگل کے اندر شیپس میں لکھے گئے ہیں، تو یہ سمجھ جائیں کہ وہ شخص جو آپ کو یہ چیز دے رہا ہے وہ جادوگر ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ آپ کو یہ کہتا ہے کہ چلا کاٹنا ہے اور آپ کو کمرے کے اندر یا کسی ایسی جگہ پہ جہاں اندھیرا ہو اور آئسولیٹڈ ہو، یعنی وہ سنسان جگہ پہ، بے شک اپنے گھر کے ہی کسی کونے میں اپنے آپ کو بند کرنے کو کہے، یا وہ یہ کہے کہ کچھ ڈیز کے لیے آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، یا آپ نے کچھ ایسے ریچولس پرفارم کرنے ہیں، رات کو 12 بجے باتھ روم میں جا کے مرغی کاٹنی ہے اور اس کا خون دیواروں پہ چھڑکنا ہے، اگر اس قسم کی وہ آپ سے کوئی بات کرتا ہے، لوگوں سے کٹ آف کرنے کو کہتے ہیں، تو سمجھ جائیں کہ یہ جادوگر ہے، یہ کوئی بھی شرعی علاج کرنے والا شخص نہیں۔ نمبر 8 پوائنٹ، اگر وہ آپ کو پانی کا استعمال کرنے سے منع کرے کچھ دنوں کے لیے، تو آبویسلی آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے استنجا بھی پانی سے ہوتا ہے، ہمارا وضو غسل یہ سب پانی سے ہوتا ہے، تو اگر کوئی شخص آپ کو یہ کہے کہ آپ نے 3 دن یا 7 دن یا 5 دن یا جتنے بھی دن 11 دن جو ہے وہ پانی سے دور رہنا ہے، تو سمجھ جائیں کہ یہ شخص شرعی طور پہ آپ کا علاج نہیں کر رہا، یہ جادوگر ہے، کالا جادو، کالے علم کے تھرو علاج کر رہا۔ اس کے علاوہ نمبر 9 پوائنٹ یہ ہے کہ اگر وہ آپ کو کوئی ایسی چیز دے جس کو دینے کے بعد وہ آپ کو کہے کہ اس کو آپ نے جلانا ہے، جیسے فجر اور مغرب کے بعد جلانا ہے یا رات کو 12 بجے جلانا ہے، اس میں اکثر اگربتیاں دی جاتی ہیں، یا جیسے برادہ ہوتا ہے لکڑی کا، یا خوشبو والی کسی چیز کا، یا کبھی کبھی مختلف قسم کی جو خوشبو والی لکڑی ہے وہ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ سو یہ اگر وہ دے کہ اس کو جلانا ہے، کوئی کاغذ کا پیس دے کہ اس کو جلانا ہے، چھوٹی چھوٹی پرچیوں پہ کچھ لکھ کے اس نے دیا ہو، یا دبانے کو کہے کہ دفن کرنا ہے، یا پانی میں ڈال کے گھول کے پی لینا ہے، یا کسی درخت کی شاخ پہ لٹکانا ہے، یا کسی پرندے کے پاؤں میں باندھنا ہے۔ یہ جو تعویذ والا لیکچر تھا اس میں ہم نے بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا کہ یہ 4 طرح کے جادو کرنے کے طریقے ہوتے ہیں، تو اگر اس طرح کی وہ کوئی چیز دے تو آپ نے بالکل نہیں لینی، اور آپ سمجھ جائیں کہ یہ کالا علم والا شخص ہے، یہ بالکل کوئی نیک بابا جی نہیں۔ آخری پوائنٹ جو یاد رکھنے والا وہ یہ ہے کہ اگر وہ آپ کو یہ کہتا ہے کہ اس کو غیب کا علم ہے، وہ جو چیز کسی کو نہیں پتا، اگر آپ کی کوئی چیز چوری ہوئی ہے اور وہ آپ کو کہتا ہے میں بتا سکتا ہوں کہ کس نے چوری کی ہے، یا آپ کے گھر میں کوئی چیز نکلی ہے، کوئی ووڈو ڈال نکلی ہے، کوئی تعویذ نکلے ہیں، تو وہ آپ کو کہے کہ میں بتا سکتا ہوں، ٹھیک ہے، تو یہ غیب کا علم ہے، اندیکھی ان سین ورلڈ کا علم ہے۔ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں بتا سکتا ہوں کس نے چوری کی ہے، میں بتا سکتا ہوں کس نے رکھا، یا فیوچر میں آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، یا پاسٹ میں اگر آپ نے اس کو کوئی ڈیٹیل اپنی نہیں دی، یا آپ اس کے پاس جا کے بیٹھے ہیں اور ابھی آپ نے اپنا نام بھی نہیں بتایا، لیکن وہ پہلے سے ہی آپ کو بتا دے کہ تمہارا نام یہ اور تم اس کام سے میرے لیے آئے ہو، میرے پاس آئے ہو، سو بیسیکلی ایسا شخص کلیم کر رہا ہے کہ اس کو غیب کا علم ہے، اور یاد رکھیے غیب کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں۔ تو ایسے شخص کو بالکل آپ نے ایک بزرگ نہ سمجھیں، اس کے دھوکے میں نہ آئیں، یہ 10 کی 10 چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہیں اور آگے لوگوں کو بھی بتانی ہے، بیکاز یہ وہ چیزیں ہیں جس سے لوگ بہت زیادہ فراڈ کا شکار ہوتے ہیں، یا اپنی آخرت دنیا بھی خراب کرتے ہیں، آخرت بھی خراب کرتے ہیں، بیکاز یہ 10 چیزیں جو شخص پریکٹس کر رہا ہے ان میں سے کوئی ایک چیز بھی کر رہا ہے تو وہ کالے علم کا ماہر ہے، وہ کالا جادو کرنے والا ہے، اور وہ اپنی تو آخرت خراب کر ہی رہا ہے، لیکن وہ ساتھ آپ کو بھی آخرت کے اندر ذلیل کروائے گا۔ اس لیے بے شک آپ اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کیجیے، یا اپنے فرینڈس اور فیملیز میں یہ بات ضرور بتائیے، اسپیشلی جن لوگوں کی تھوڑی سی تعلیم، دینی تعلیم کم ہوتی ہے، وہ بہت جلدی بے وقوف بن جاتے ہیں، اور اسپیشلی جو کالا جادو اور کالے علم اور جن پوزیشن اس قسم کے مسئلے ہوتے ہیں اس میں لوگ بہت ڈیسپریٹ ہو جاتے ہیں، سو ڈیسپریٹ ہو کے وہ اس قسم کے بے وقوفی میں قدم اٹھا لیتے ہیں۔ اور ان چیزوں کو ہمیشہ یاد رکھیے کہ یہ جو بھی ان میں سے کوئی پریکٹس کر رہے ہیں ان 10 چیزوں میں سے، وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، وہ ایک کالا جادوگر، کالا علم کرنے والا جادوگر ہے، اس سے دور رہیے۔ جزاک اللہ خیر for listening۔